रूहानी इल्म नक्शबंद चैनल में खुश आमदीद। कैसे हैं साथियों, आप खैर वाफियत से होंगे। आज मैं आपको एक मंत्र देने जा रहा हूँ और इस मंत्र को रमूज इश्क और उर्फ के नाम से अंदर लोग का जादू कहा जाता है। तो ये हुब के लिए है। असल में इसकी ज़कात दी जाती है। ज़कात देने के बाद फिर ये मंत्र आपके कब्ज़े में है। अब आप जिस किसी को अपना काम कहें, काम लेना हो किसी से भी, वो ना मानता हो, तो अब आपने फिर 9 मरतबा इस मंत्र को पढ़कर दोनों हाथों पर दम कर देंगे, अपने चेहरे पर फेर कर सीधे साइड से जाकर आपने वहाँ से फिर उससे बात करनी है। तो जो भी काम कहेंगे इंशाअल्लाह वो फौरन मान जाएगा, क्योंकि इस मंत्र के ज़रिए वो आपके कब्ज़े में और ये जो जाल आपने बिछाया उसमें वो फंस जाएगा। अब आपका जब जाल बिछा हुआ है उसमें बंदा फंस जाएगा, तो अब आप उसको बआसानी से काम के लिए कहेंगे। तो लेकिन सबसे पहले आपने इस मंत्र की जो है वो ज़कात देनी है। मंत्र की ज़कात जो है बहुत ही आसान है। आपने रोज़ाना 41 दिन तक 100 मरतबा इस मंत्र को पढ़ना है। अब जब 41 दिन तक आपने 100 मरतबा पढ़ लिया, तो अब ये मंत्र आपके कब्ज़े में आ गया है। अब आप इसको अबूर कर चुके हैं। अब आप जिस किसी से काम लेना चाहें, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि 9 मरतबा पढ़ कर हाथों पर दम करेंगे और फिर हाथों को अपने चेहरे पर फेर कर सीधे साइड से जाकर बैठ जाना है उसके करीब। आपने फिर उनसे बात करनी है। तो उसको समझो कि आपने जाल में जकड़ लिया, तो अब वो आपके कब्ज़े में है। अब ये काम जो भी आप कहेंगे वो करेगा, लेकिन करेगा एक ही मरतबा। फिर अगर आप उसे आइंदा कहेंगे काम के लिए, फिर इसी तरह 9 मरतबा पढ़कर अपने हाथ पर दम करेंगे और दम करने के बाद फिर सीधे साइड जाकर बैठेंगे और फिर उससे अपना मकसद बताएंगे। वो हाँ बोलेगा, क्योंकि वो पहले से ही जादू के घेरे में आ जाएगा। तो उसका जो दिमाग है वो बिल्कुल कमज़ोर हो जाएगा और आपके खिलाफ अगर उसके जहन में बातें हैं तो वो ख़त्म हो जाएंगी। मंत्र आपने जो पढ़ना है वो शुरुआती चांद में पढ़ना है। जैसे अभी चांद नया होने जा रहा है, तो आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। ठीक है, इस अमल को मुस्लिम और गैर मुस्लिम सब कर सकते हैं। ओम नमो तरहाय अमुक नाम विशन स्वाहा फट स्वाहा। तो आपने इस मंत्र को पढ़ना है 100 मरतबा रोज़ाना 41 दिन तक। अब पढ़ने के लिए जो टाइम है वो या तो फिर सुबह सवेरे मुकर्रर कर लें, बाद नमाज फजर आपने सूरज निकलने से पहले रोज़ाना पढ़ना है, या तो फिर बाद नमाज इशा टाइम रखनी है आपने। तो फिर इशा के नमाज के बाद एक टाइम रख लें रोज़ाना, उसी टाइम पर आपने इस मंत्र को पढ़ना है। अब आप इस मंत्र के जब आमिल हो गए, तो अब आपके अमल में ये मंत्र ज़िंदगी भर रहेगा। कोई मुदावत में नहीं, कोई रोज़ाना पढ़ने की ज़रूरत नहीं, और ना ही इसमें किसी तरह की परहेज़ है कि आप वो परहेज़ करें। हाँ, अगर परहेज़ करना चाहें तो ये ज़्यादा उम्दा और बेहतरीन बात है। अगर आप अमल नहीं कर सकते तो इसमें कोई हरज नहीं है। अमल की इजाज़त के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपको भी अमल करने की इजाज़त है, और पहले से जो साथी मौजूद हैं उनको भी खुसूसी इजाज़त है। अल्लाह पाक आप सबको कामयाबी व कामरानी अता फरमाए। लेकिन याद रखें कि आपने किसी भी नाजायज़ काम के लिए इस मंत्र को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। जब आप मंत्र करें तो सिद्के दिल से करें, नीयत सही होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आप कहें कि बस मैं इस मंत्र का आमिल हो जाऊंगा, अब इंदर लोग का जो जादू है वो मैं सब पर चलाता रहूंगा। देखें, आप गुनहगार भी होंगे, अल्लाह पाक भी नाराज़ होगा आपसे, तो दीन और दुनिया की जो बरकतें हैं वो भी आपको नहीं मिलेंगी। बस ये है कि एक हद तक अगर आप चाह रहे हैं, जैसे किसी को शादी के लिए आप राज़ी कर रहे हैं लेकिन वो शादी के लिए राज़ी नहीं हो रहा, तो उस पर आप इसको इस्तेमाल कर दें। अगर वो राज़ी है और उसके वालिदैन राज़ी नहीं हैं, या फिर एक वालिद या वालिदा राज़ी नहीं है, तो मुमकिन है कि आप उनके पास जा सकते हैं, रिश्तेदार हों, आना जाना हो आपका। तो इसी तरह आपने 9 मरतबा इस मंत्र को पढ़कर इसी नियत से कि ये रिश्ते के लिए हाँ करेंगे, तो आपने अपने हाथों पर दम कर देना है। फिर अपने हाथों को चेहरे पर मल कर आपने सीधे साइड बैठ जाना है और उससे निकाह की बात करनी है कि मुझे आपकी बेटी की जो रिश्ता है वो चाहिए।
تو آپ اس طرح کہیں گے تو وہ آپ کے جادو میں پہلے سے اس کا دماغ جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا، تو وہ کام نہیں کرے گا اس وقت، وہ حامی بھر دے گا۔ جب حامی بھر دے تو پھر آپ دیر نہ کریں، فوراً منگنی کر دیں۔ اسی طرح اگر باپ ناراض ہے تو اس کے لیے آپ اس کو کریں، لیکن پہلے آپ نے اس منتر کی زکوٰۃ لازمی دینی ہے۔ زکوٰۃ کہتے ہیں پڑھائی کو، بعض لوگ سمجھ رہے ہوں گے زکوٰۃ جیسے مالی طور پہ نکالتے ہیں 40% وغیرہ، تو وہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ کہ پڑھائی جو ہوتی ہے یا پھر نقوش لکھے جاتے ہیں ایک تعداد کے مطابق، ان کو زکوٰۃ کہا جاتا ہے۔ تو یہ زکوٰۃ پڑھنی ہے آپ نے۔ جب 41 دن آپ کے مکمل ہو گئے، آپ اس منتر کے عامل ہو گئے ہیں، اب جس پر بھی چاہیں آپ اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہ ضروری خیال کریں کہ آپ نے ناجائز نہیں کرنا ہے۔ اگر کہیں گے تو آپ کے رزق میں بے برکتی آ جائے گا، ہو سکتا ہے آپ کی ٹانگوں میں درد ہو سکتا ہے اس منتر کا جو عامل ہے، جو موکل ہے، وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے اور وہ پھر آپ کو ہو سکتا ہے سبق سکھا دے، یا پھر ایسے بھی ہوتا ہے کسی کے سامنے یہ موکل بھی ظاہر ہو جاتا ہے۔ اگر موکل آپ کے سامنے ظاہر ہو جائے تو آپ جب بھی کسی کے لیے استعمال کریں تو پہلے اس سے مشورہ لازمی کریں کہ میں اس منتر کو فلاں کام کے لیے فلاں کو کہہ رہا ہوں، کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر کہہ دے صحیح ہے تو پھر تو آپ کو بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا، ورنہ آپ اس طرح کریں گے تو صحیح کام ہو جائے گا، لیکن بعض اوقات ایسے ہوتا ہے جو نقصانات ہیں آگے ہونے ہیں وہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا، موکل جان لیتا ہے۔ اور انشاءاللہ عز و جل میں کل کوشش کروں گا، کیونکہ آج میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا، تو تیاری کر کے، کیونکہ اس میں تفصیل ہے، تو میں آپ کو ایک جن کا جو عمل دینے جا رہا ہوں۔ اس جن کا کام یہ ہوگا، آپ کا جو مطلوب ہے جہاں رہتا ہے، چاہے ہزاروں میل دور رہتا ہو، اب وہ جن آپ کے اس مطلوب کو چار پائی سمیت لے کر آپ کے پاس حاضر ہوگا۔ اس کی بھی زکوٰۃ دینے کے طریقے ہیں، وہ زکوٰۃ کا طریقہ آپ نے دے دیا، بہت ہی آسان ہے، پڑھنے کی تعداد بھی کم ہے جس طرح میں نے یہ بتایا ہے، وہ 40 دن کا یا 21 دن کا نہیں ہے، وہ تھوڑے دنوں کا ہے، تو وہ آپ نے کر لینا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ جب وہ موکل آپ کے قبضے میں آ جائے، اس سے بھی آپ کسی بھی کام کے لیے پہلے مشورہ لے سکتے ہیں کہ میں فلاں کام کروں یا نہ کروں، یا فلاں بندہ میرے پاس آیا ہے اس کے کام کے لیے کیا حکم ہے، تو وہ آپ کو مشورے سے اگر چلائے تو پھر یہ بہتر ہوگا۔ لیکن اگر آپ اس سے مشورہ کیے بغیر کوئی کام کریں گے، اسے حکم دیں گے، تو ہو سکتا ہے وہ ناراض ہو جائیں، اب موکل ناراض ہو جائے تو پھر تو مسئلہ بن سکتا ہے، لیکن اس میں کوئی نقصان کی بات نہیں ہے، آسان عمل ہے اور آسانی سے موکل راضی ہو جاتا ہے۔ بعض موکل ایسے ہوتے ہیں جو راضی نہیں ہوتے، جو شرائط رکھتے ہیں، پھر ان کو واپسی آنے کے لیے مسئلے مسائل درپیش آتے ہیں، لیکن یہ موکل بہت ہی آسانی سے مان جاتا ہے، کیونکہ آپ جس چراغ کے اندر اس موکل کے لیے عمل کر رہے ہیں تو وہ آپ نے نا اس سے سرما لگا لینا ہے آنکھوں میں، آپ جو وہ سیاہی سے سرما لگائیں گے نا اپنے آنکھوں میں، تو یہ موکل جو ہے یہ فوراً ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اگر غصہ ہو نا اسے، وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اس سیاہی کو دیکھ کر۔ تو اس لیے یہ عمل انشاءاللہ عز و جل میں عمل کرنے والوں کے لیے ضرور اس کو لاؤں گا اور آپ کو دوں گا انشاءاللہ، آپ کر کے دیکھیں، خدا تعالیٰ کی مخلوق کو دیکھیں اور ان کے کام کو دیکھیں اور ریاض و نیاز کی باتوں کو جان سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیجئے 0315 34 74 654۔